बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सजल अली और अहद रज़ा मीर, इन दोनों के दरमियान अलहदगी के हवाले से ख़बरें तो बहुत ही कन्फर्म है, लेकिन अब एक बड़े सहाफ़ी ने ये दावा किया है कि इन दोनों के दरमियान बाकायदा तौर पर तलाक हो गई है। और जिस तरह से सजल पहले तक तो अवॉइड करती रही कि लोगों को उनके अंदर के हालात ना मालूम हो पाए, और मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में वो अहद के साथ अपने अच्छे ताल्लुकात का बयान करती रही, तो इससे ये भी वाज़ेह है कि सजल चाहती थी कि ये रिश्ता ना टूटे, लेकिन अहद ने जिस तरह की सरदमेहरी का एक इजहार किया और मुसलसल खामोशी इख्तियार किए रखी, यहाँ तक कि दुबई में जब वो एक कॉन्सर्ट में मौजूद थे, स्टेज पर आए और वहाँ पर लोगों ने ज़ोर ज़ोर से सज्जल सज्जल के नारे लगाने शुरू कर दिए, और उसके बाद अहद रज़ा मीर को बुरा भला भी कहना शुरू कर दिया, जिस पर अहद रज़ा मीर के वालिद आसिफ रज़ा जो है उन्होंने भी अब कुछ कहा है। वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि उन्होंने इन दोनों के रिश्ते के बारे में क्या कहा है, वो सज्जल के बारे में क्या सोचते हैं और इन दोनों की तलाक क्यों हुई है, ये उन्होंने बताया। उसके अलावा एक करीबी दोस्त जो अहद रज़ा मीर के हैं, उन्होंने कुछ बातें इन दोनों के दरमियान बताई। वो कौन सा एक वाक़या था जिसके बाद इन दोनों के दरमियान दूरियां बढ़ती चली गई, और वो तमाम बातें जो सब लोग कर रहे हैं उनमें असल सच्चाई क्या है, हकीकत क्या है। एक बहुत ही करीबी दोस्त ने कुछ बातें बताई हैं जो मैं आपके साथ आज शेयर करने जा रही हूँ इस प्लेटफॉर्म से। अच्छा, सबसे पहले तो मुख्तलिफ लोगों ने बहुत सी बातें की। किसी ने कहा कि सजल जो है अपनी लाइफ में बहुत बिजी हो गई थी, वो अपना कैरियर जो है वो दाव पर नहीं लगाना चाहती थी, शादी के बाद भी वो इसे जारी रखना चाहती थी, अहद ये सब नहीं चाहते थे, और बहुत सी बातें। किसी ने कहा कि चूँकि वो बच्चे के ख्वाहिशमंद थे और सजल अपनी लाइफ में बहुत बिजी थी, 2 साल हो गए उनके दरमियान, लेकिन कोई इस तरह की खुशखबरी भी सुनने को नहीं मिली। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि असल बात बेसिकली इनके दरमियान क्या थी, और वो कौन सा ऐसा वाक़या था, वो कौन सी एक ऐसी दावत थी जिसके बाद सज्जल जो है वो अहद से फिर दूर अहद जो है वो सज्जल से फिर दूर होते चले गए, और उसके बाद इन दोनों के दरमियान कभी भी नज़दीकियाँ ना हुई। पहले तो ये हुआ कि सज्जल के बारे में ये कहा जाता है कि शुरू से ही अहद बहुत पॉजिटिव थे। अहद को मालूम था कि वो पहले फ़िल्मों में काम करती रही हैं, ड्रामों में काम करती रही हैं, लेकिन एक बड़ी बात जो वजह तनाज़ा बनी वो ये थी कि अहद नहीं चाहते थे कि सज्जल फ़िल्मों में काम करे। ये बात जो है उनके करीबी दोस्त ने बताई है। उन्होंने ये कहा है कि अहद को सज्जल के ड्रामों में काम करने से तो प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन फ़िल्मों में वो बिल्कुल नहीं चाहते थे कि सज्जल काम करे। उन्होंने सज्जल को मना किया, लेकिन जुबैबा खान की फ़िल्म के लिए उन्होंने साइन किया। उसके बाद फिल्म खेल खेल में उसके लिए उन्होंने साइन किया, और ये बातें जो है ये अहद को बहुत खिली, और उसके बाद वो उनसे बिल्कुल ही दूर हो गए। और कनाडा में इन दोनों की ये शादी चूँकि वहाँ पे भी रजिस्टर हुई, पाकिस्तान में भी रजिस्टर हुई, और इसकी वजह से ज़रूरत थी कि अगर इन दोनों के दरमियान अलहदगी होनी है तो 1 साल का टोटल गैप होना चाहिए, इन दोनों के दरमियान किसी किस्म का राब्ता नहीं होना चाहिए। तो उस राबते को उन्होंने फिर नहीं इस्तबार किया, क्योंकि वो अब सज्जल से कन्फर्म अलहदगी चाहते थे। अच्छा, अब कुछ चीज़ें और हुई हैं बीच में, कुछ ऐसी चीज़ें जिनकी वजह से अहद जो है वो जेलसी का शिकार हुए। अहद ने लेफ़्ट आउट फील किया, अहद ने महसूस किया कि उनके ऊपर सज्जल का बहुत ज़्यादा साया है, शैडो उनका पड़ा है, और वो अपने आप को नहीं मनवा पा रहे, और जहाँ भी वो जाते थे तो वहाँ पर सज्जल को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती थी। और ऐसा ही एक वाक़या जो है दुबई में पेश आया। वो क्या इंसिडेंट था, उससे भी पहले आपको बताऊँ कि शमोन अब्बास ने एक बात कही थी अपने एक इंटरव्यू में। उन्होंने कहा था कि जब सज्जल और अहद की सेपरेशन और इस बारे में बातें हो रही थी तो कुछ अंदर की खबरें उनके पास भी थी, और उन्होंने कहा था कि कई दफ़ा बीवियाँ जब वो शोबिज़ में होती हैं और काफ़ी फ्लरिश कर रही होती हैं और पीक की तरफ जा रही होती है, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ये रवैया इख्तियार किया जाता है कि पार्टीज़ में, फंक्शंस में उनकी वाइफ्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, और मर्द जो है वो बहुत लेफ़्ट आउट फील करते हैं, और ये चीज़ें जो है ये अलहदगी की वजह बनती हैं। लड़कियों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, उनके साथ तस्वीरें खिंचवाई जाती हैं, मर्दों को पीछे पीछे छोड़ दिया जाता है। बहुत से ऐसे फंक्शंस, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो है, कुछ ऐसा ही वाक़या अहद के साथ पेश आया। हुआ कुछ इस तरह से कि इससे भी पहले बल्कि 1-2 चीज़ें और बतानी मकसूद है। बेसिकली शादी की तस्वीर जो है सज्जल के, आपने नोट किया होगा कि उस तरह से पूरा एल्बम, और जिस तरह से आपने सबूर के फंक्शन देखे, सज्जल के उस तरह से फंक्शन जो है सामने नहीं आए। हनीमून की अगर बात की जाए तो उसमें भी कुछ लोग कहते हैं कि उनके दरमियान एतराज़ात थे, जिस तरह से कि वो घूमना चाहते थे उस तरह से वो घूम ना सके। कुछ लोग कहते हैं जी सज्जल को घर में कैद कर दिया गया था, ऐसा हरगिज़ नहीं था, बल्कि सज्जल जो है वो अपने शौहर के साथ उनकी बड़ी अंडरस्टैंडिंग थी, शुरू में अपने इन लॉज़ के साथ बड़ी अंडरस्टैंडिंग थी। आसिफ रज़ा मीर जो है उन्होंने अभी सज्जल के बारे में एक कमेंट किया है, वो भी अभी आपको पता लगता है। लेकिन हुआ कुछ इस तरह से कि इन दोनों के दरमियान जब रिश्ता बिगड़ना शुरू हुआ वो था जब ड्रामा सीरियल आहन चल रहा था, तभी दोनों के दरमियान बहुत से डिफरेंसेस आ गए थे, नंबर 1। नंबर 2, जब दीवा मैगजीन के शूट के लिए पाकिस्तानी अदाकाराओं को बुलाया गया, उनमें सज्जल थी, यमुना थी, मिनाल थी, बहुत से लोग थे, लेकिन उसमें अहद को कहीं भी शामिल नहीं किया गया, और अहद जो है उसमें नहीं गए।
اس کے بعد دبئی میں ان کو ایک ایوارڈ بھی دیا گیا. یہ واحد ایوارڈ ہے جو پورے پاکستان کی انڈسٹری میں سجل علی کو ملا. اس وقت بھی احد ان کے ساتھ نظر نہیں آتے. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پاکستان کا ایک ایوارڈ، پاکستانی ایوارڈ کو بیرون ملک جب منعقد کیا گیا تھا، وہاں پر مداحوں نے دیکھا کہ سجل علی کے ساتھ احد تو موجود تھے، لیکن وہاں پر تمام کیمراز جو ہے وہ ہر وقت فوکس کر رہے تھے صرف اور صرف سجل کے اوپر. سجل سے سوال کیے جا رہے تھے، سجل کو روکا جا رہا تھا، سجل سے کہا جا رہا تھا ہمارے ساتھ تصویر کھنچواؤ. اور ان لمحوں میں لوگوں نے یہ بھی کیپچر کیا کہ احد کے چہرے پر کچھ ناگواری کے تاثرات تھے. اور یہ وہ خاص دعوت تھی، یہ وہ خاص فنکشن تھا جہاں پر احد نے سجل سے اپنی دوری کو محسوس کیا، اور انہوں نے محسوس کیا کہ وہ کس طرح سے سجل کی موجودگی میں لیفٹ آؤٹ ہوتے ہیں، کس طرح سے وہ لوگ انہیں اگنور کر دیتے ہیں. اور یہ وتیرہ ہے اس انڈسٹری کا جس کے بارے میں شمون عباسی بھی بتا چکے ہیں. اچھا، ایک موقع ایسا آیا، کسی نے احد رضا امیر کو وہاں پہ اتنی لفٹ نہ کرائی، اور ایک موقع ایسا آیا کہ جب فینس بار بار آٹوگراف لے رہے تھے تو آٹوگراف جو ہے صرف سجل سے مانگ رہے تھے، اور احد کو کسی نے لفٹ نہ کرائی. لوگ ان کے ساتھ پکچرز کھنچوانا چاہ رہے تھے، انہوں نے بہت سی تصویریں کھنچوائی، لیکن ایک مداح نے جب تصویر کھنچوانا چاہی تو وہاں پر احد نے کہا کہ بس اب وہ بہت تھک چکی ہیں، بس کریں چلیں. لیکن سجل نے پھر سے احد کو اشارہ کیا، پلٹ کر واپس آئی اور اس کے ساتھ فوٹو کھنچوائی، اور پھر وہ جلدی سے وہاں سے نکل گئے. لیکن اس وقت لوگوں نے نوٹ کیا تھا کہ احد کا موڈ جو ہے وہ کافی آف ہو گیا تھا. وہیں سے احد کا رویہ جو ہے لوگوں کو کافی زیادہ کھٹکنے لگا تھا. لوگوں کو احساس ہونا شروع ہو گیا تھا کہ ان دونوں کے درمیان معاملات جو ہے وہ کافی خراب چل رہے ہیں. اب سجل نے چونکہ بڑی محنت سے اس انڈسٹری کے اندر مقام بنایا تھا، اور یہ وہ ٹائم تھا کہ جب اس کو بہت زیادہ ڈراماز اور فلمیں جو ہے ملنا شروع ہو گئی تھیں. اور یمنا جو ہے اس وقت اتنی پاپولر نہیں تھی، لیکن جب احد سے شادی کے بعد ایک گیپ تھوڑا سا آیا اور سجل نے اتنے زیادہ پروجیکٹس نہیں پکڑے، تو اس ٹائم میں یمنا زیدی کو فلرش کرنے کا موقع ملا. لیکن پھر احد کی موجودگی کے باوجود جب احد کو وہاں دبئی چھوڑ کر یہاں پاکستان آ گئی اور انہوں نے یہاں پر رہ کر بہت سے پروجیکٹ سائن کیے، تو احد بہت ناراض ہوئے، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وہ واپس ان کے پاس دبئی آئے اور اتنا زیادہ کام نہ کرے، اور خاص طور پہ فلمیں تو بالکل بھی نہ کرے. لیکن یہ پیک ٹائم تھا اپنے کیریئر کو جب وہ دیکھتی تھی سجل، جس کے لیے اسے اتنی محنت کی تھی، انڈیا میں فلم کی، اسے باہر سے ہالی ووڈ سے آفرز آ رہی تھیں. ایسے میں بہت بڑا ڈیسیژن تھا سجل کے لیے، اور سجل چاہ رہی تھی کہ احد ان کے ساتھ کوآپریٹ کرے، کہ انہوں نے تو شادی ایک سیلیبریٹی سے اس لیے کی کہ وہ ان کے پرابلمس کو سمجھیں گے. ان کے فیملی میں شوبز سے تعلق رکھنے والی شخصیات موجود تھیں، اور ان کو اس چیز کا ایک ایج ملنا چاہیے تھا، کہ ان کو ایک موقع ملنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے کام کو اچھے سے کر سکتی. لیکن احد جو ہے وہ مسلسل، ایک تو ان کے پاپولر ہونے کی وجہ سے، خود کو لفٹ نہ کرائے جانے کی وجہ سے، سجل کے فلمیں جوائن کرنے کی وجہ سے، سجل جو ہے اپنی فیملی وے کی طرف نہیں آ پا رہی تھی، کیونکہ وہ اپنی فلمز میں، اپنے ڈراماز میں بہت ہی زیادہ مصروف تھی. اور شادی کے فوراً بعد جب وہ پاکستان چھوڑ کر چلے گئے، اس دوران سجل کو کئی پروجیکٹس آفر ہوئے تھے. سجل ان کا حصہ شروع میں نہیں بننے دیا گیا. اطلاعات یہ بھی ہے کہ احد کی وجہ سے سجل نے بہت سے پروجیکٹس جو ہے وہ ٹرن ڈاؤن کیے. اس کے بعد جب وہ پاکستان آئی تو ایک کے بعد ایک پروجیکٹ ان کو ملتا چلا گیا، اینڈ دیر واز نو لوکنگ بیک. اور صنف اہن کے بعد تو بالکل ہی ان دونوں کے درمیان کہنا چاہیے کہ معاملات جو ہے اس طرح کے ہو گئے تھے کہ ایک دوسرے سے بات چیت ختم تھی، اور سوچا جا رہا تھا سجل کی فیملی کی طرف سے کہ شاید معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن احد جو ہے اب وہ بہت ڈٹرمنڈ ہو گئے تھے، اور انہوں نے یہ پکا فیصلہ کر لیا تھا کہ اب معاملہ جو ہے یہ ختم ہے، یہاں پر اب اس کے بعد اور کوئی بات نہیں ہے. اس کے بعد جب صبور کی شادی ہوئی، صبور کی شادی میں ان کا نہ آنا، یہ تمام چیزیں اب میں آپ کو بتاتی ہوں. ہاں، اور خاص طور پہ جب صبور کے جو ہسبینڈ ہیں ان کے بارے میں جب سجل کے بھائی نے یہ کہا کہ وہی ایک ہی میرے بھائی ہیں، اور ان کے بارے میں جب اس طرح کے کامنٹ کیے تو اس سے اندازہ ہوا کہ بالکل ایک فیملی کے درمیان جو پیار محبت والا سلسلہ ہے وہ نہیں رہا. اب آصف رضا میر جو ہے، جب خاص طور پہ ایک فنکشن میں نے جیسے کہ بتایا کانسرٹ، وہاں پہ بہت زیادہ ہوٹ کیا گیا احد کے اوپر سجل کو لے کر، تو اس کے بعد اب آصف رضا میر جو ہے، جو کہ والد ہیں احد رضا میر کے، انہوں نے اپنی خاموشی توڑی ہے، اور انہوں نے اس رشتے کے بارے میں کچھ باتیں کی ہیں جو میں آپ کو بتا دوں. انہوں نے کچھ دونوں اس طرح کی انہوں نے کوئی بات نہیں کی کہ جس میں وہ کوئی سجل کو کچھ غلط کہہ رہے ہو، لیکن انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں جس میں انہوں نے بتایا کہ سجل اور احد دونوں ان کے بچے ہیں، اور وہ جتنا پیار احد رضا میر سے کرتے ہیں اتنا ہی وہ سجل سے بھی کرتے ہیں، مگر شادی اور طلاق دونوں بچوں کا پرسنل معاملہ ہے جس پر وہ کچھ نہیں بولنا چاہتے. مگر وہ ایک بات ضرور کہنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے بہت سارے کپل دیکھے ہیں جس میں انڈرسٹینڈنگ نہ ہونے کی وجہ سے علیحدگی ہو جاتی ہے، مگر چونکہ وہ شوبز انڈسٹری کا حصہ نہیں ہوتے اس لیے اتنی زیادہ ہائپ کریٹ نہیں ہوتی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میری سجل اور احد کے فین سے صرف ایک ہی درخواست ہے کہ یہ فیصلہ دونوں کے لیے کافی زیادہ تکلیف دہ ہے، لہٰذا دونوں کو تھوڑا وقت دیا جائے اور تھوڑی سی مہربانی کی جائے. اس کے بعد
अहद रज़ा मीर और सजल अली इन दोनों के दरमियान तलाक हो चुकी है। ये एक बड़े सहाफ़ी ने कंफर्म किया। उन्होंने ये कहा है कि तलाक उन दोनों के दरमियान हो चुकी है। तभी सजल ने अपना नाम जो है सजल अहद मीर से हटाकर सजल अली दोबारा से कर लिया है, जिसको कि वो मुसलसल अवॉइड कर रही थी। लेकिन अब जब ताल्लुक़ ही नहीं रहा तो उसके बाद उन्होंने उस नाम को साथ रखना, उसकी गुंजाइश बाकी ही नहीं रही थी, तो उसको हटा दिया। तो जनाब, ये थी कुछ वजूहात जो उन दोनों के दरमियान ताल्लुकात की तल्ख़ी की वजह बनी और मामला आखिरकार तलाक तक पहुंचा। मुझे महरीन सब्तैन को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ताला जोड़ियों को कायम दायम रखे। अपना बहुत ख्याल रखे। अल्लाह हाफ़िज़।